डॉक्टर ने शोहर को बताया कि आप एक बेटे के बाप बनने वाले हो। शोहर के खुशी का ठिकाना नहीं था। वहीं पे नाचने लगा। बीवी के पास आता है, मुबारकबाद देता है, बीवी के माथे पे बोसा देता है, मिठाई लेके सारे हॉस्पिटल में तकसीम करता है और उसके कुछ देर बाद बीवी को तलाक दे देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये एक कमजर्फ और जुनूनी आदमी की कहानी है जो बाद में सोचता है और पहले फैसला कर देता है। इसकी शादी होती है। शादी के 1.5 माह बाद इसकी बीवी हामला हो जाती है। जब बीवी हामला होती है, ये सुबह शाम बीवी को एक ही बात जपता रहता। बीवी से कहता, मुझको पहली औलाद बेटा चाहिए। बीवी भी अल्लाह से दुआ करती, या बारी ताला मुझको बेटा अता कर दे, वरना ये बंदा मेरी जान खा जाएगा। जब बीवी 5 माह की हामला होती है तो बीवी को दर्द होता है, ब्लड प्रेशर हाई होता है। ये लेके जाता है हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल वाले इसको ड्रिप लगाते हैं। ये जो मर्द था, डॉक्टर साहबा से कहता है कि मेरी बीवी का अल्ट्रासाउंड करें और मुझको बताएं कि मेरी बीवी के पेट में पलने वाला बच्चा लड़का है कि लड़की। डॉक्टर साहबा कहती है हम अल्ट्रासाउंड तो करेंगे पर ये नहीं बताएंगे कि लड़का है कि लड़की। ये डॉक्टर साहबा के पीछे लग गया, जान ना छोड़ी। डॉक्टर कहती है ठीक है, मैं चेक करके बताती हूँ। उसकी बीवी को लेके गए, अल्ट्रासाउंड किया। शोहर को बुलाती है अपने केबिन में और शोहर से कहती है मुबारक हो, आप एक बेटे के बाप बनने वाले हो। शोहर खुशी से झूमता है वहाँ पे, वो मुबारकबाद देता सबको और बीवी के पास आता है, बीवी को मुबारकबाद देता है, बीवी के माथे बोसा देता है, बाजार से मिठाई लेके आता है, सारे हॉस्पिटल में तकसीम कर देता है। जब ड्रिप श्रिप खत्म हो गई, सारे काम हो गए, तो बिल अदा करने के बाद जो ही निकलने लगा है, नर्स आके ना उससे कहती है कि आपको डॉक्टर साहबा बुला रही हैं। उस आदमी से कहती है। आदमी जाता है डॉक्टर साहबा के पास। थोड़ी देर बाद जब वापस आता है, उसकी आंखों में खून सवार था और उसने बीवी को ऐसे घसीटा है, हाथ से पड़े घसीटता ले गया गाड़ी तक और गाड़ी में जाकर धक्का दे दिया। बीवी कहती है आपको हो क्या गया, आप कैसे हैवान बन गए हो, आपको पता नहीं है मैं 5 माह की हामला हूँ, मेरा नहीं तो बच्चे का ख्याल करो। शोर खामोश, किसी बात का जवाब ना दिया। बीवी परेशान कि आखिर डॉक्टर साहबा ने ऐसी क्या बात कही है कि शोर गुस्से से लाल पीला हो रहा है। इसने कई बार शोर को बुलाने की कोशिश की, शोर खामोश रहा। घर पहुंचते हैं, मियाँ बीवी में बहुत झगड़ा होता है। शोहर उसको मारता है, तलाक दे के घर से निकाल देता है रात के वक्त। बीवी के ऊपर तो पूरा आसमान गिर गया कि बैठे बिठाए अभी मैं खुश थी, मेरे माथे बोसा दे रहा था, आज मुझे तलाक दे दिया। आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने क्या गलती की है, डॉक्टर ने क्या कहा इससे कि उनको तलाक दे दिया। ये गाँव का बाहर कहीं गई ना, उसी दहलीज पे बाहर बैठी रही, घर के बाहर। बाहर मौसम भी खराब था। इसने फैसला कर लिया कि मैं सुबह डॉक्टर साहबा के पास जाऊंगी, उनसे पूछूंगी आपने ऐसी क्या बात कही थी कि मेरे शोहर ने उनको तलाक दे दी। ये सुबह होती है, जाती है हॉस्पिटल में, डॉक्टर साहब के पास जाती है, सलाम करती है और कहती है कि आपने मेरे शोहर से ऐसा क्या कहा था, उसने मुझको तलाक दे दिया। डॉक्टर माथे पे हाथ मार कहती है कितना जुनूनी और अहमक आदमी है आपका शोहर, पूरी बात सुनी नहीं है और गुस्से से चला गया। वो कहती है पर क्या कहा था मेरे शोहर को। कहती मैंने आपके शोहर से कहा था कि बच्चा नामुकम्मल है, अब नॉर्मल लगता है बच्चा, लेकिन हो सकता है अभी रिपोर्ट सही नहीं बनी, दोबारा रिपोर्ट करेंगे, और हो भी गया तो मेडिसिन होती है। कुछ बच्चे होते हैं उनके हाथ पाँव सर मुकम्मल नहीं होते तो टाइम लगता है, तो उसके लिए हम ट्रीटमेंट करेंगे। अभी पूरी बात की नहीं है, गुस्से से बाहर आ गया और आपको लेके गया, यहाँ से तलाक दे दी। बीवी कहती है कैसा पागल आदमी है, और बीवी अपने माँ बाप घर आ गई। अब माँ बाप बहन भाई रिश्तेदार सब एक ही बात करते हैं, पहले थू थू करते हैं और फिर कहते हैं बेटा अभी तू जवान है, इस बच्चे को अबॉर्शन करा दे और हम तेरी ना और जगह शादी कर देंगे, तू क्यों ऐसे बंदे का बच्चा पाल रही है, जैसा बाप है वैसे बेटा होगा। बीवी बड़ी खुश परेशान होती है, वो कहती है इस बच्चे का कसूर है, मैं इस बच्चे को जन्म दूंगी, पैदा करूंगी, मैं इसको पालूंगी, मैं इसका खून नहीं करूंगी। सारे खानदान के अगेंस्ट जाके वो फैसला करती है। उसे एक औरत कहती है बेटा जब तक बच्चा पैदा नहीं होता ना, आप सूरत रहमान की तिलावत करती रहो, देखना अल्लाह ताला करिश्मा दिखाएगा। इस औरत ने फैसला कर लिया और सूरत रहमान पढ़ती रही। आखिर वो दिन भी आ गया जब बच्चे को पैदा करती है। बेटा होता है बिल्कुल नॉर्मल, हाथ पाँव आँख कान नाक सब मुकम्मल थे। बड़ी खुश होती है, बेटे को चूमती है। घर वाले आते हैं, माँ बाप भी आते हैं। वो माँ बाप फिर कहते हैं कि बेटा इसको हम पाल लेंगे,
تمہاری اور کا شادی کر دیں گے، تم ابھی جوان ہو۔ پر یہ کہتی ہے میں اس بچے کے سارے زندگی کاٹ دوں گی، مجھ کو مرد ذات سے نفرت ہو گئی ہے۔ اب یہ بچے کے ساتھ کھیلتی، بچہ بڑا ہوتا گیا۔ اس کا جو شوہر تھا اس نے ایک اور شادی کی، وہاں جو عورت ملتی ہے وہ کھاؤ عورت ملتی ہے، اس کا زمین جائیداد مکان اپنے نام کرا کے اس کو چھوڑ کے چلی گئی اپنے کسی بوائے فرینڈ کے ساتھ۔ اب یہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ ایک دن دروازے پہ دستک ہوتی ہے، جب بیل ہوئی ہے ڈور کھولا تو دیکھتی کہ وہی آدمی جو اس کا شوہر تھا وہ باہر سامنے کھڑا ہے اور اس کے سامنے بچہ کھیل رہا ہے۔ شوہر کا دل کیا کہ میں لپک کے بچے کو پکڑ لوں، آگے ہوا تو بیوی نے ہاتھ سے روک دیا، خبردار، تو وہی آدمی ہے نا، مجھ کو بغیر وجہ کے طلاق دے گھر سے نکال دیا تھا نا، اسی بچے کی خاطر، دیکھ بچہ نارمل ہے، آج یہاں پہ نظر آیا، آئندہ نظر مت آنا، نکل یہاں سے، دوبارہ بند کر دیا۔ بچہ بڑا ہوتا گیا، بیوی بتاتی گئی کہ میں نے آپ کو ماں اور باپ دونوں کا پیار دیا ہے، آپ کے باپ نے میرے ساتھ کیا کیا وہ سارا بتاتی ہے۔ بچہ بڑا ہو گیا، اسکول داخل ہو گیا، اسکول میں بڑا لائق بچہ تھا، تو اسکول میں ڈبیٹ تھی، تو ڈبیٹ میں اس کو ٹیچروں نے بتایا کہ آپ نے پیرنٹس کے اوپر نا ایک اسپیچ دینی ہے۔ ماں بڑی پریشان کہ میرا بچہ تو میں نے پالا ہے بغیر باپ کے، پتہ نہیں اسپیچ کس طرح کی دے گا۔ ماں نے بہت گائیڈ کیا، اسکول میں اسپیچ ہوتی ہے، یہ بچہ کہتا ہے کہ مجھ کو نہیں پتا کہ باپ کا پیار کیسا ہوتا ہے، میری ماں نے مجھ کو ماں اور باپ دونوں کا پیار دے کے پالا ہے، میری ماں میرا فخر ہے، مجھے اپنی ماں پہ ناز ہے، اور چار باتیں ایسے کرتا ہے، سب لوگ نا اس کے لیے کلیپنگ کرتے ہیں، کچھ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو بھی ہیں۔ جب وہاں سے آتا ہے، ماں کو ملتا ہے، ماں گلے لگاتی ہے، ماں بہت روتی ہے، ماں کو پورا اپنا سین یاد آتا ہے کیسے اس کے باپ نے دھکے دھکے نکالا تھا۔ جب یہ اسکول سے باہر نکلتے ہیں تو کیا دیکھتی ہے، وہی آدمی جو اس کا شوہر تھا ہاتھ جوڑے سامنے کھڑا ہے، آج اس کے چہرے پہ شرمندگی ہے، اس کے چہرے پہ غرور نہیں ہے، اپنے بیٹے کو گلے لگانا چاہتا تھا۔ ماں نے اشارہ کیا بیٹے کو، بیٹا آگے ہوتا ہے، باپ ہاتھ پکڑتا ہے، سلام لیتا ہے، سلام کے بعد فوراً بیٹا ہاتھ کھینچ لیتا ہے۔ بیٹا اپنے باپ سے کہتا ہے کہ میرے جو کارڈ پہ آپ کا نام لکھا ہوا ہے نا، مجھ کو اس نام سے بھی نفرت ہے، آج بھی آپ میرے سامنے آئے ہو، میں آپ کو آئندہ کبھی دیکھنا پسند نہیں کروں گا۔ وہ دن اور آج کا دن، وہ عورت کہتی ہے میرا شوہر کبھی میرے سامنے نہیں آیا، نہ ہی میرے بچے کے سامنے۔ کہتی ہے بہت سے مرد ہوتے ہیں پر میرے جو شوہر تھا نا اس کا ایک عجیب ہی لیول تھا۔ اور اس کے بعد وہ جو عورت ہے اس نے اپنی تحریر لکھی اور وہ تحریر آپ سن رہے ہیں۔ ایسے مردوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جب کوئی بھی عورت کہتی ہے نا کہ مجھ کو مرد ذات سے نفرت ہے، سارے مرد ایک جیسے ہوتے ہیں، اصل میں کیا ہوتا ہے، وہ جو مرد ہوتا ہے اس کے لیے پوری دنیا ہوتا ہے، اس لیے وہ کہتی ہے کہ ساری دنیا کے مرد ایک جیسے ہوتے ہیں۔ باقی آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔